बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। पुलिस पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के धरने में अमवात को लेकर एक ज़बरदस्त किस्म का प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। हुकूमत ये कहती है कि कोई एक लाश नहीं गिरी, किसी एक शख्स को भी गोली नहीं लगी। लेकिन अगर आप इन्हीं के अपने मीडिया की रिपोर्ट्स को उठाकर देखें तो वो ये क्लेम कर रहे हैं कि 28 अफराद को जख्मी हालत में लाया गया और तमाम लोगों को बुलेट इंजरीज थी, जबकि दूसरी तरफ 2 लाशें मिलाई गई। पाकिस्तान की अदालत से यह सवाल किया गया कि खुद नोटिस लिया जाए, लेकिन अदालत ने इनकार कर दिया। ये थी वो सहूलतकारी जिसके लिए पाकिस्तान के अंदर 26वीं आईनी तरमीम लाई गई। अगर आज इस मुल्क के अंदर इंडिपेंडेंट जुडिशरी मौजूद होती, जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होते, तो शायद ये सब कुछ ना हो रहा होता, या फिर कोई गैरतमंद जज जो अपनी कुर्सी पर बैठकर पाकिस्तान की आवाम को इंसाफ दे रहा होता, एक मखसूस टोले के लिए इंसाफ की दुकान ना खोलता। अगर ये भी मान लिया जाए कि 2 लाशें लाई गई, आपकी अपनी रिपोर्ट, तो पाकिस्तान की हुकूमत क्या इसकी जिम्मेदारी कबूल करेगी? किन अफराद की गोलियों से इन 2 लाशों को गिराया गया? अगर आप ही की रिपोर्ट को देखा जाए, ये इंसान थे, गाजर मूली की तरह काट कर फेंक दिया गया, गोलियों से उनके जिस्म को छन्नी कर दिया गया। 26 लोग इस वक्त जख्मी हैं। इनके लहू को किसके हाथ में तलाश करें? अता तारड़ साहब, जो आप कल कह रहे थे ना कि 2 जो रेंजर्स एहलकार शहीद हुए, उनके लहू को किस के हाथ में तलाश करें? उधर लोग मरे, इधर मरे, ये पाकिस्तानी मरे। आपकी गंदी सियासत की नजर हो गए। पाकिस्तान के अंदर ये भी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, पीपल्स पार्टी चैंपियन बनकर ना, डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज। सरकार, जो रिवेंज आपने लिया है इस मुल्क के साथ, पाकिस्तान की आवाम और ये जमहूरियत कभी से नहीं भूलेगी। ये तमाम लोग इस वक्त टेलीविजन चैनल्स पर बैठकर एक इंप्रेशन देने की ये कोशिश कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ भाग गई। भाई, ये पुरअमन एहतजाज था, कोई मुसल्ला चढ़ाई नहीं थी कि जिसका जवाब गोली का जवाब गोली से दिया जाता। पुरअमन लोग थे जो पैदल चलकर इमरान खान की मोहब्बत में और जमहूरियत के लिए इस मुल्क में डीचो तक जो है वो पहुंचे हैं। पाकिस्तान के अंदर आपको बहुत सारी फेक न्यूज जी इस वक्त मिलेंगी, और तहरीक इंसाफ के अंदर जो इस वक्त जो सियासत हमें नजर आ रही है, इसे गलत रंग देकर पेश किया जा रहा है। मिसाल के तौर पर यह कहा जा रहा है, शौकत यूसुफजई एंड रेस्ट ऑफ द कंपनी के वो पार्टी पर जी बरस पड़े, तहफुजात होंगे किसी को किसी की हिकमत अमली के हवाले से, मगर ये नहीं कहा जा सकता कि किसी ने पूरी जो सियासत थी उसको हाईजैक कर लिया। एक बात याद रखिएगा कि अगर अली मीन गंडापुर या कोई और यहाँ पर मौजूद होता, यानी बुशरा बीबी अगर इस पूरे जो एहतजाज है इसको लीड ना कर रही होती, तो क्या हालात डिफरेंट होने थे? इन लोगों ने बहुत पहले कॉल ऑफ कर देना था, यही हो रहा था। बुशरा बीबी की मौजूदगी से इस बात को इंश्योर किया गया कि जो हमारे अहदाफ हैं, जिस मकाम का तयन किया गया, और हमने पीछे नहीं हटना, यही बात है। लेकिन इसे जोड़ा जा रहा है कि अगर तहरीक इंसाफ की सियासी क़यादत के पास तमाम इख्तियारात होते तो ये ब्लड शेड ना होता। गोलियां चलाने से क्या आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो क़यादत जिसे आप डिफेंड करें बचा सकते थे? देखें, बात बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड है। आप रिपोर्ट नहीं कर रहे, कोई बात नहीं, लेकिन दुनिया इसे देख रही है। कमाल हैदर का एक क्लिप है जी, और वो अपने टेलीविजन चैनल को इंटरव्यू दे रहा था, तो उन्होंने पूछा कि गोलियां चल रही हैं बाहर, डिप्लॉय किया गया है पाकिस्तान में सिक्योरिटी पर्सनल्स को, और गोलियों की आवाज को आप मेरे पीछे सुन सकते हैं, आप जाकर देख लें। ये दुनिया रिपोर्ट कर रही है। अब आप ये कहें कि जनाब कमाल हैदर भी लिफाफा है, कमाल हैदर को भी जो है वो किसी ने पैसे देकर ये सब कुछ कहने पर मजबूर कर दिया। जो अल्फाज उसे इस्तेमाल किए कि क्लैशनकॉफ AK-47 इस्तेमाल की गई, तो क्यों आप कर रहे थे? जब हुकूमत कहती है ना कि यहां पर भी एक छट्टा मारे तो सब भाग जाएंगे, तो यही कुछ हुआ इस मुल्क के अंदर। हमने कल इस्लामाबाद की सड़कों पर, ये जलियांवाला बाग कहें, आप इसे जो मर्जी नाम दे, अंग्रेज ने क्या कुछ करना था यहां पे सरकार, जो पाकिस्तान की आवाम के साथ किया गया, बड़ी बेरहमी के साथ। ये जो लफ्ज था ना कि हम छट्टा मारें, तो छट्टा मारा गया। अब सर, हुआ क्या है इन पिछले 12 घंटों के अंदर? पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ हुआ है? कुछ लोग कह रहे हैं जी कि डर के भाग गए। मुझे कल रात से ही बहुत सारे सवालात मौसूल हुए लोगों के, सोशल मीडिया भरा पड़ा है, वो लोग यही जानना चाहते हैं कि असल में हुआ क्या। देखें जी,
بشرا بی بی کا وہاں سے نکلنا، علی امین گنڈا پور کا نکلنا اور پاکستان کی عوام کا نکلنا بہت ہی ضروری تھا. یہ کیجولیٹیز جو ہیں وہ اس سے زیادہ کئی زیادہ جو ہے وہ ہو سکتی تھی جو ریاست نے کیا. ریاست ماں تھی، ریاست ڈیم کیسے بن گئی، یہ سوال پاکستان کی عوام جو ہے وہ ان تمام ارباب اختیار سے ضرور پوچھ رہے ہیں. آپ یہ کہتے ہیں نا کہ جی دیکھیں امن واپس آ گیا، تو جب ہم صبح اٹھے تو پاکستان کے اندر کیا دودھ اور شہد کی نہریں بہنا شروع ہو گئی، ترقی واپس آ گئی، یہ بھی کلیم کیا جا رہا ہے کہ دیکھیں جی جو اس وقت سٹاک ایکسچینج ہے اس میں تیزی آئی، تو تیزی اگر آ گئی تو پھر ہماری معیشت بھی ٹھیک ہو چکی ہوگی ان 12 گھنٹوں میں. پاکستان کا قرضہ بھی اتر چکا ہوگا، پاکستان میں گھر گھر خوشحالی جو ہے وہ دستک دے کر صبح داخل ہو گئی ہوگی. تو یہ تمام چیزیں ایک جھوٹے میڈیا کے ذریعے، سر آپ کو اب بائیک آؤٹ کرنا پڑے گا اس پاکستان کے میڈیا کا. ہم تو بہت پہلے 2019 میں کر چکے تھے. ہم نے جب انڈیپینڈنٹ سٹوریز دینا شروع کی تو ہمیں ایک ڈیفرنٹ طریقے سے کنٹرول کرنے کی کوشش کی گئی پاکستان کے میں کچھ ارباب اختیار کی طرف سے. جب ہم نے ان ججز کے جو راز تھے وہ دنیا کے سامنے رکھنا شروع کیے، ہم نے ایون فیلڈ کے اندر جو گفتگو ہوتی رہی اور جس طرح سے پلاننگز کی جاتی رہی دنیا کو بتایا، تو ایک ڈیفرنٹ قسم کی مزاحمت کا ہمیں سامنا تھا. ہم نے تو بہت پہلے 2019 میں ہی اسے خیر بات کہہ دیا تھا، کیونکہ پاکستان کا یہ میڈیا یار کم از کم ہم افورڈ نہیں کرتے. ہمارے ضمیر کے اوپر یہ بہت زیادہ بوجھ تھا جب کوئی ہمیں یہ کہے کہ جناب اتنے نہیں اتنے بندے کہو اور یہ بات ایسے نہیں ہے، یہ سوال پوچھو. تو سر ہم پپٹس تو نہیں ہیں، اور یہی وہ شعور ہے جو پاکستان کی عوام کے اندر آ گیا. ایک تو جی آپ پاکستان کے تمام ٹیلی ویژن چینل کا جو ہے وہ آپ کو بائیکاٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ جسٹس امین الدین صاحب سے جب یہ سوال کیا گیا کہ جناب ہلاکتوں اور احتجاج کے معاملے پر آپ خود نوٹس لیں، تو اس کے اوپر جسٹس امین الدین نے کہا کہ جو معاملہ ہمارے سامنے نہیں ہے ہم اسے دیکھ نہیں سکتے. آنکھیں کھولیں، اخبارات کو دیکھیں. پاکستان کے اندر سر یہ جو خود اختیار ہوتا ہے نا، وہ اپنے خاندان کے لوگوں کے لیے نہیں ہوتا کہ آپ کے بچے پر کچھ خدا نہ خواستہ کچھ ہو جائے تو آپ خود نوٹس لیں گے. آپ کے گھر پر آنچ آئے، آپ کی سپریم کورٹ آف پاکستان کے اور اس آئینی بینچ پر کوئی اس کی حرمت کا تقاضا آ جائے تو آپ خود نوٹس لیں گے. یہ عوام کے لیے تھا، خود نوٹس عام آدمی کے لیے تھا. جب ریاست طاقت استعمال کرتی ہے تو پھر آپ کو خود نوٹس جو ہے اس کا اختیار ہے کہ آپ لوگوں سے جو ظلم کیا گیا، لوگوں پر جو ظلم ہوتا ہے، اس کا سوال ریاست سے کریں. آج اگر آپ ہی کی رپورٹس کو سچ مان لیا جائے، حالانکہ یہ فگرز بہت زیادہ ہیں، وہ لوگ جو شہید ہو گئے دونوں طرف سے، اس کی ذمہ داری کس پر آتی ہے؟ آپ نے تو کہا نا کہ ہم کیس کریں گے عمران خان پر، بشرا بی بی پر، علی امین گنڈا پور پر، جو رینجرز کے جوان شہید ہوئے، جو پاکستانی عوام شہید ہوئی، اس کا مقدمہ کس پر کیا جائے گا؟ کیا آپ جو بلٹس ہیں اور وہ جو اسلحہ ان لوگوں کے پاس تھا، کیا اس اسلحے کو ان گولیوں کے ساتھ میچ کروایا جائے گا؟ سر پچھلے 12 گھنٹوں میں پاکستان کی اسلام آباد کی سڑکوں پر خون کی ہولی کھیلی گئی، اور ہمارا چیف جسٹس جو آئینی بینچ کا سربراہ ہے وہ کہتا ہے کیونکہ یہ معاملہ میرے سامنے نہیں ہے لہٰذا میں اس کو نہیں دیکھ سکتا، اور یہ اس کے الفاظ تھے. ویورز، پاکستان کے اندر یہ سیاست جو ہے اسی طرح چلتی رہے گی. اب آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے اس حکومت کا کس حد تک بائیک آؤٹ کرنا ہے. اور پاکستان کے اندر پنجاب کے حوالے سے مسلسل یہ کہا جا رہا ہے کہ لوگ نہیں نکلے، آپ نے رکاوٹیں کھڑی کی، اور میں آپ کو پچھلے 2.5 برس سے مسلسل یہ کہہ رہا تھا کہ جو موبلائزیشن ہے، جو تعلق ہے، ایک تو وہ قائم کرنا پڑے گا. بہت ساری قیادت پنجاب سے اس وقت جو ہے وہ غائب ہے. اس کی وجہ تھی کہ بہت سارے کیسز، اگر آپ پنجاب کی پوری قیادت کو دیکھیں نا، یہ بھی ایک سازش کا حصہ ہے. اور اب آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ کیا کیا گیا. اعجاز چودھری صاحب اندر ہیں جی، شفقت محمود صاحب خیر وہ چھوڑ گئے، ان کے ساتھ وہ جو دوسرے آپ کی یاسمین راشد صاحبہ ہیں، اور بہت ساری قیادت ہے جن کے میں اگر نام لینا شروع کروں تو کافی ایک لمبی لسٹ ہے جو اس وقت جیل کے اندر ہے. تو یہ جان بوجھ کر ان کو اس لیے بھی جیل میں رکھا گیا کہ مریم کو ایک اوپن فیلڈ دی جائے. جس طرح الیکشن کے اندر یہ چاہتے ہیں نا کہ ان کا مخالف یا تو اسے خرید دیا جائے یا اسے بھگا دیا جائے یا اسے مار دیا جائے، اسی طرح یہ حکومت بھی اسی طرح کرنا چاہتے ہیں. پنجاب کے اندر کوئی ریزسٹنس دینے کے لیے آپ کے سامنے موجود نہیں ہے. میاں اسلم اقبال از آن رن، حماد احمد جو ہیں ان کو بھی بھگا دیا گیا. تو یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے ہو رہا ہے کہ مریم کو ایک فری ہینڈ دیا جا سکے.
تو اگر یہ قیادت میدان میں ہوتی تو لاہور جو ہے وہ ضرور، چونکہ لوگوں کو موبلائز کرنے کے لیے آپ کو شخصیات کی ضرورت ہوتی ہے، لوگوں کے بے تحاشا لاہور سے، راولپنڈی سے، اس کے علاوہ دیگر جگہوں سے پیغامات موصول ہوئے، اور خاص طور پہ لاہور کے لوگ یہ چاہتے تھے کہ نکلیں، لیکن غلط قسم کی خبریں جو ہیں پھیلائی جا رہی ہیں۔ میرے لیے جو سب سے امپورٹنٹ بات تھی، اور میں نے اس کو صبح، اگر آپ مطیع اللہ جان کو پچھلے 2 دنوں سے سن رہے ہیں اور اس کی باتوں کو غور سے اگر اس کو انالائز کر رہے ہیں، تو وہ کیا کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا مطیع اللہ جان نے، وہ کہتے ہیں بھائی صاحب کہ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز المعروف پیمز ابھی تک کل کے آپریشن میں جاں بحق اور زخمی ہونے والے افراد کے سرکاری اعداد و شمار جاری کرنے میں ناکام ہے۔ ذرائع کے مطابق پیمز ہسپتال کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر پروفیسر رانا عمران سکندر کے دفتر میں وزیراعظم کے کوارڈینیٹر برائے صحت ملک مختار احمد کے ساتھ کافی دیر سے کمرے کو کنڈی لگا کر ہنگامی ملاقات جاری ہے۔ ہسپتال کی ترجمان ڈاکٹر انیزا کے مطابق ادارہ ہلاکتوں اور زخمیوں کی اصل تعداد بتانے سے قاصر ہے اور ابھی حتمی فہرست پر کام ہو رہا ہے۔ عامر مغل نے اس حوالے سے کہا کہ پیمز میں ہسپتال میں بند کمرے میں مصدق ملک اور ڈائریکٹر پیمز کا اجلاس جاری ہے۔ شہداء کی تعداد فارم 47 پر جاری کی جائے گی، 100 سے 0 کاٹ کر 10 بنایا جائے گا۔ عطا تارڑ نے جس میں پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا کہ یہ صرف اپنی شرمندگی سے بچنے کے لیے سب کچھ جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ علیمہ خان نے ایک بات بڑی امپورٹنٹ کی اور اس کا جواب اوبیسلی پارٹی کے لوگوں کو دینا چاہیے کہ ساؤنڈ سسٹم اور لائٹ کیوں بند کی گئی، اور مجھے اچھی طرح یاد ہے جی کہ سوشل میڈیا پر کچھ خبریں ایسی بھی چل رہی تھی کہ جو گاڑی ہے ان کی، اس کا جنریٹر خراب ہو گیا جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا، لیکن جنریٹر کیوں خراب ہوا، کس طرح سے کنٹینر کو آگ لگتی ہے، وہ بہت سیریس قسم کے سوالات ہیں جس کا جواب تحریک انصاف کے اندر سے اور پھر حکومت کو بھی دینا چاہیے کہ آگ کیسے لگی۔ سی سی ٹی وی فوٹیجز آپ کے پاس آس پاس موجود ہوں گی، اس سے بھی اس چیز کا تعین کیا جا سکتا ہے کہ کس نے آگ لگائی کنٹینر کو اور اصل میں وہاں پہ ہوا کیا ہے۔ شوکت یوسف زئی کی کچھ باتیں ہیں، لیکن میں یہ ضروری سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو آپس میں لڑنے کی بجائے آئندہ کا جو حکمت عملی ہے اس پر غور کرنا ہوگا۔ ویورز، یہ پریس کانفرنس کی ہے جو علی امین گنڈا پور ہے، اور ان کی کچھ باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، اور آئندہ کا پاکستان تحریک انصاف کیا لائے عمل اختیار کرے گی۔ ایک تو پاکستان کی عوام کو جی مایوس بالکل نہیں ہونا، مایوسی کفر ہے، اور یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ جب ظلم حد سے زیادہ بڑھتا ہے نا تو مٹ جاتا ہے۔ انسان کی اور اسلام کی تاریخ جو ہے نا وہ بھری پڑی ہے ایسے واقعات سے۔ 72 کا مقابلہ لشکر سے ہوا، لیکن اس لشکر کے جو روح رواں تھے اور جتنے بھی سپہ سالار تھے آج ان کا کوئی نام نہیں لیتا، ان بادشاہوں کو کتنا تاریخ نے بدنام کیا، تاریخ نے ان کے سیاہ کرتوتوں کو دنیا کے سامنے تا قیامت جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے لکھ دیا کہ یزیدیت اور حسینیت میں فتح کس کی ہوئی۔ دیکھنے کو تو لگ رہا تھا نا کہ 72 ہار گئے، نہتے تھے، لڑتے لڑتے شہید ہو گئے کلمہ حق کے لیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں پر جب ظلم حد سے بڑھ گیا تو آپ نے حکم دیا کہ آپ سب حبشہ کی طرف ہجرت کر جائیں، اور کفار آپ کا تعاقب کرتے کرتے وہاں بھی پہنچ گئے، اور یہ حکمت عملی کا حصہ تھا۔ جب آپ اپنے اوپر ہونے والے مظالم کا دفاع نہیں کر سکتے تو آپ کو اپنی حکمت عملی کو تبدیل کرنا پڑتا ہے۔ مسلمان اس وقت طاقت میں اتنے زیادہ نہیں تھے، تعداد کم تھی، تو حکمت عملی اپنائی گئی اور ہجرت کو ہی ترجیح دی گئی۔ وہ شہر جو آپ کا وطن تھا، جو آپ کے آباء و اجداد جس میں صدیوں سے آباد تھے، آپ کو وہ شہر مکہ چھوڑنا پڑا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس بھاری دل کے ساتھ اس شہر کو خیر بات کہا، اور پھر جب حج کا موقع آیا تو آپ کو واپس لوٹا دیا گیا، آپ واپس چلے گئے، لیکن خدا کی مدد آئی اور پھر فتح مکہ کا دن بھی دیکھنے کو نصیب ہوا۔ تو پاکستان کے اندر اگر کوئی یہ کہتا ہے نا کہ یہ سیاسی جنگ ہے، میں اب اسے سیاسی جنگ نہیں سمجھتا سر، یہ سیاسی جنگ نہیں ہے۔ سیاست دان جو ہے وہ اپنے اگلے الیکشن کی تیاری کرتا ہے، اسے اپنے اگلے الیکشن کی فکر ہوتی ہے۔ حکومت کو اس وقت اپنے اگلے الیکشن کی فکر ہوگی، لیکن جو لیڈر ہوتا ہے نا وہ اپنی نسلوں کی فکر کرتا ہے۔ تو لیڈر جیل میں بیٹھا ہے۔ یہ ظلم جو ہے نا، یہ ایک حکمت عملی کے تحت پاکستان تحریک انصاف کو
अब चलना पड़ेगा, आपके ऊपर केसेस की भरमार ये लोग करेंगे और ये जो 2 शुहदा हैं, इसके मामले को सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में अज़ खुद नोटिस के लिए दरख्वास्त जो है वो दी जाए और अब आपने इसे ढीला नहीं छोड़ना। अगर आपने कहीं भी ज़रा सी भी अपनी कमज़ोरी दिखाई तो दुश्मन जो है इसका ज़रूर फ़ायदा उठाएगा। तहरीक इंसाफ के साथ मसला पता है क्या है? यहाँ पर मैंने कल रात भी ये बात कही थी कि जो स्टेट का जो सबसे बड़ा पिलर है ना, जो पिछले 77 बरसों से इस वक्त आज की तारीख तक जो है वो जुल्म और जबर बर्दाश्त कर रहा है, वो पाकिस्तान की अवाम है। 77 बरसों में हमें हमारे हुकूक नहीं मिले और यही पिलर इमरान खान के साथ है और इमरान खान इस पिलर के साथ है। ये जो बाकी पिलर्स है ना, ये जो जस्टिस अमीनुद्दीन ने आज जो बात कही है, अगर कोई यहाँ पर कोई गैरतमंद जज बैठा होता तो वो जरूर कहता ना कि क्या हुआ है, मामले को उठाएं। खुद इख्तियारात इस तरह ही लिए जाते हैं, इस्तेमाल उनका इसी तरह होता है कि जब आम आदमी को जो रियासत है वो अपनी बर्बरियत का निशाना बनाती है और रियासत चूंकि उसके पास कानून भी है, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज उनका इस्तेमाल किया जाता है, तो फिर ऐसी बॉडीज का काम जो है वो बढ़ जाता है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर शायद ये वक्त जो है वो अब कंट्रोल करना चाहते हैं, मीडिया को कंट्रोल करना चाहते हैं, निज़ाम को कंट्रोल करना चाहते हैं, लेकिन आखिर कब तक? व्यूअर्स, इन लोगों का प्लान ये है कि चूंकि सारे इकट्ठे अब हो गए ना, तो अगले 10 साल तक पाकिस्तान के अंदर हुकूमत जो है वो की जाए। अब ये भी खबरें आ रही हैं कि शायद इलेक्शन ना हो, यानी जब वक्त आए इलेक्शन का तो इलेक्शन ना करवाए जाएं और अगर इलेक्शन की तारीख दे भी दी जाए तो फिर एक निज़ाम, यानी जो निगरान निज़ाम होगा उसको मजीद इख्तियारात दिए जाएं और मजीद 1-2 साल जो है वो निकाले जाएं। आप जस्ट इमेजिन करें कि 5 साल और फिर मजीद 1-1.5 बरस, 6 साल आप इस कौम के मजीद ज़ाया करने के लिए तैयारी पकड़ें, जब तक इन्हें यकीन नहीं होगा पाकिस्तान में ये इलेक्शन जो है वो नहीं करवाएंगे। मैंने रात ना 2 खबरें आपको दी थी कि अमेरिका का एक कंसर्न आया है, खान साहब की रिहाई जो है वो अमेरिका की इन्वॉल्वमेंट अब इसके अंदर, हमें ऑब्वियसली अगर एक एडवाइजर ये बात कहे तो ये बहुत अहम नुक्ता है जिसे हमें फरामोश नहीं करना चाहिए। लोग कहते हैं जी कि अमेरिका के अपने मकासद, सर इस वक्त कौम का जो सबसे बड़ा मकसद है वो इमरान खान की रिहाई है। ये जितने भी ब्लंडर्स बाइट होते हैं ना, जिसको एक दूसरे पर जिम्मेदारियां शिफ्ट करके डाल दिया जाता है, ये तमाम काम जो हैं वो रुक जाएंगे जिस दिन इमरान खान की रिहाई जो है वो होगी और फिर इन सड़कों के ऊपर इमरान खान काफिलों को लीड कर रहे होंगे। किस तरफ जाना है, क्या करना है, इसका फैसला फिर इमरान खान ने खुद करना है। अली बिन गंडापुर की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है जी, जिसमें ये कहते हैं कि हमारा लीडर जेल में है, उसकी बीवी को जेल में डाला गया, हमारे कारकुनों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, फस्तायत दिखाई गई, जालिमाना रिवाज और रिवायत डाली गई जिसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती। फिर भी हम पुरअमन होकर अपने हक की बात कर रहे हैं। जब हम जलसे की बात करते हैं इजाजत नहीं मिलती, पुरअमन एहतजाज की बात करते हैं हमें इजाजत नहीं मिलती, ना अदालतों से इंसाफ मिल रहा है। अब हमारे पास क्या चॉइस है? एक ही चॉइस रहेगी कि जलसे की इजाजत ना मिले तो हम एहतजाज करें। ये धरना इमरान खान के इख्तियार में है और उन्हीं के इख्तियार में है। जरूरी नहीं कि हर वक्त धरने में आवाम हो। उन्होंने लोगों को गोलियां मारी, हमारे लोग शहीद कर दिए गए, सैकड़ों लोगों को गोलियां लगी हुई हैं, सैकड़ों गिरफ्तार हैं और डेटा इस वक्त आ रहा है। जब हम पुरअमन एहतजाज की बात कर रहे थे तो हमें बताएं कि हम पर गोलियां क्यों बरसाई गई। खान साहब की कॉल तक ये धरना जारी रहेगा। मैं तहरीक इंसाफ के कारकुनों को सलाम पेश करता हूं। आप जो जंग लड़ रहे हैं ये हमारी नस्लों की जंग है। इमरान खान आज जेल में हमारी नस्लों के लिए वो कुर्बानी दे रहा है। मैं वादा करता हूं कि अगर हम पर तशद्दुद ना होता तो हमारे लोग भी जवाब ना देते। एक सूबे का तशद्दुद ना होता तो हमारे लोग भी जवाब ना देते। एक सूबे का वज़ीर आला इंसाफ ना ले सके तो पाकिस्तानियों सोचो तुम्हारी क्या औकात है। इस वक्त के फिरौनों के सामने हमने इनका मुकाबला करना है। हमारी तरबियत ऐसी है कि हम घटिया इक़दाम नहीं करते तो मजबूर कर रहे हो। अगर हमने तुम्हारे जैसा वतीरा इख्तियार कर लिया तो खुदा की कसम तुम बांग्लादेश को भूल जाओगे, तुम्हें भागने का मौका नहीं मिलेगा। सर देखें, जब डायरेक्ट हमला हो जाए, गोलियां चलाई जाएं तो आप जितनी मर्जी बातें कहेंगे, आप कहेंगे जी डर के भाग गए। गोलियों के आगे ये एक पुरअमन एहतजाज था। रियासत के ऊपर कोई हमला करने के लिए पाकिस्तान की आवाम सड़कों पर नहीं निकली थी, बल्कि वो अपना हक मांग रही थी और आप गोलियों का इस्तेमाल करें। कोई अगर ये कहे कि तहरीक इंसाफ हार गई और कुछ नहीं होगा, तो मैं कम से कम अभी भी मायूस नहीं हूं और ना मायूसी किसी को अपने साथ जो है वो लगानी चाहिए। मायूस होना कुफ्र है, याद रखें। ये जो बात अली बिन गंडापुर ने कही है ना, यही असल बात है कि वो जेल में बैठा ना आपकी नस्लों की बात कर रहा है। लीडर नस्लों को संवारने के लिए निकलते हैं और सियासतदान इलेक्शन में जीतने के लिए निकलते हैं, ये फर्क है। तो ये तहरीक जारी रहेगी और अपनी जो आवाज है इसको दबने नहीं आपने देना। ये कुर्बानी
उन लोगों ने जिनको गोलियां लगी, ये रायगा चली जाएगी। अपने जज्बों को और अपने ये जो कोशिशें हैं इसे इसी तरह मजबूती के साथ आपने जो है आगे बढ़ाना है और इसे गिरने नहीं देना। अपना ख्याल रखिएगा। अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने